अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच दुरू टीवी। इस वक्त आप देख रहे हैं और ग्वादर में आज तकरीबन चौथा दिन है, लेकिन ग्वादर सिटी पूरा ब्लैकआउट हो चुका है। पुलिस का क्रैकडाउन अब भी जारी है और मुजाहिरीन भी सड़कों पर हैं। इन 4 दिनों में कोई बेहतरी के आसार हमें नज़र नहीं आ रहे हैं। इसी पे हम अपना बात जो है वो आगे जारी रखेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और साथ में अपना फीडबैक देना है। आज शायद मेरा ये चौथा व्लॉग है जो मुसलसल ग्वादर पर ही है, और ग्वादर में जो भी अपडेट्स हमें मिलती हैं ज़ाहिर है कि हम अपने नाज़रीन के साथ उसको शेयर करते हैं। और आज चौथा दिन है और चौथे दिन में भी ग्वादर में ज़ाहिर है कि उसके ब्लैकआउट होने की वजह से कहीं कोई राबिता होना मुमकिन नहीं है। हमने कई बार कोशिश की जो ग्वादर में लोगों से राबिता किया जाए और जो करंट सिचुएशन है वो ली जा सके ताकि अपने नाज़रीन तक जो हक़ाइक़ हैं वो सामने रखे जाएँ। लेकिन चूँकि ब्लैकआउट होने की वजह से नेट कनेक्शन भी तकरीबन मुअत्तल है, साथ में मोबाइल सर्विस भी मुअत्तल है, और इस वजह से पूरा डिस्ट्रिक्ट ग्वादर में उसमें वरमाड़ा, पसनी, जीवनी और ग्वादर समेत कहीं पे किसी से हमारा राबिता नहीं हो सका। हाँ, बहरहाल तुर्बत और केच के अज़ला में पड़ोसी हैं ग्वादर के, वहाँ हमने राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन एक्चुअल ज़ाहिर है कि तुर्बत के और केच के बाकी लोगों को भी ग्वादर के इश्यूज़ का या ग्वादर में अब क्या हो रहा है उसके बारे में कोई ज़्यादा मालूमात मुयस्सर नहीं हो सकी। लेकिन जो थोड़ी बहुत जो हमें इत्तलात मौसूल हुई है, वो ज़रूर हम आपके साथ शेयर करेंगे। देखें, पुलिस की जानिब से जो क्रैकडाउन है वो तो जैसे मैंने कहा कि आज चौथा दिन है, वो क्रैकडाउन अब भी जारी है, लेकिन हुकूमत ने काम किया है। बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से उन्होंने ग्वादर पूरे डिस्ट्रिक्ट ग्वादर में 2 महीने के लिए दफ़ा 144 नाफिज़ कर दी है। और जबकि सूबाई वज़ीर दाखिला हैं, उनका अभी जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी थोड़ी देर पहले उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद अभी जारी है। उनके साथ आईजी पुलिस भी मौजूद हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो जो अब तक जो इत्तला हैं जो वज़ीर दाखिला ने कहा है, वो ये है कि ग्वादर के लोगों ने और हक दो तहरीक ने पूरे ग्वादर को स्टक करके रख दिया था, तो इसकी वजह से हमने मुतबादिल जगह का उनको कहा कि वहाँ चले जाएँ। वो नहीं गए, उन्होंने पोर्ट को स्टिक करके रख दिया था, तो इस वजह से हमने ऑपरेशन कर दिया है। ये बहरहाल सूबाई हुकूमत का मौक़िफ़ है, ये आज का दिन का नहीं है, बल्कि जो बातें आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये रिपीटली सूबाई वज़ीर दाखिला साहब बता रहे हैं चौथे दिन। लेकिन इन तमाम सूरत-ए-हाल में इससे पहले कि हम जाएँ ग्वादर में क्या हो रहा है, थोड़ा-सा सूबाई हुकूमत के मौक़िफ़ की हम बात कर लेते हैं और साथ में मरकज़ी हुकूमत के रवैये की भी बात। लेकिन सूबाई हुकूमत की जानिब से जो भी मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है, उसमें कोई दलील, कोई मंतिक, कोई लॉजिक समझ नहीं आती। देखिए, एक तरफ सूबाई हुकूमत या वज़ीर दाखिला कहते हैं कि हमने उनके मुतालिबात मान लिए हैं, तो ये हम भी कहते हैं ठीक है जी, आपने बात मान ली है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, आप खुद कह रहे हैं हमने उसके मुतालिबात मान लिए हैं। जब आपने हुकूमत ये कह रही है कि हमने अब मुतालिबात मान लिए हैं हक दो तहरीक के, तो इसका मतलब जितने भी उनके मुतालिबात थे वो जायज़ थे और कानून के अंदर थे और आइनी दायरे-कार के अंदर थे। उनके मुतालिबात अपने हुकूक के मुतालिक हैं, ख़्वाह वो सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्टें हों, ग्वादर पोर्ट हो, ग्वादर की डेवलपमेंट हो, इल्लीगल ट्रॉलिंग हो। ज़रा आपने वो मुतालिबा जब मान लिए तो आपने एडमिट कर ली ना, तस्लीम कर लिया कि जी आपके मुतालिबात अपनी जगह ठीक हैं। और ये मुतालिबा आज का उनका नहीं है। 1 साल पहले जब उन्होंने धरना दिया था यही मुतालिबात थे। आज दोबारा वो धरने पे बैठे थे जिसको आपने सबूताज किया। वो भी ज़ाहिर है कि वही मुतालिबात आज भी उनका है। तो जब मुतालिबात आप मान भी रहे हैं, आप समझ रहे हैं कि जब मुतालिबात जायज़ भी हैं, सब कुछ है, सही है? तो फिर 1 साल में जी आपने फिर मुतालिबात पर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करवाया? जब जायज़ मुतालिबात हैं। अच्छा, फिर इसका जवाब पता है क्या मिलता है? जवाब ये मिलती है कि जी चूँकि बहुत सारे ऐसे मुतालिबात हैं जो सूबाई हुकूमत के दायरे-इख्तियार में नहीं आते। कौन से मुतालिबात हैं जी? कौन से मुतालिबात हैं जो सूबाई हुकूमत के दायरे-इख्तियार में नहीं आते? ज़रा वो भी खुल के बता दें ना कि ये चीज़। 18वीं तरमीम के बाद आपके पास बहुत सारी पावर्स आपको मुयस्सर हैं। अगर आपके अंदर अहलियत हो और उनको आप इम्प्लीमेंट करना चाहें। अभी आप खुद को मैं ये समझ सकता हूँ कि सूबे में जो भी हुकूमत आती है उसके पास कोई इख्तियार नहीं होता। लेकिन आइन में उनके पास इख्तियारात होते हैं। नाअहली की वजह से
اقتدار آ جاتی ہے، اختیار نہیں آپ کو میسر ہوتی، یہ مان لیتے ہیں، بالکل مان لیتے ہیں۔ تو جب آپ کی نااہلی کی وجہ سے آپ اپنا اختیار ہی استعمال نہیں کر سکتے، آپ کسی چیز پہ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، تو پھر آپ چڑھائی کر دیتے ہیں پرامن مظاہرین پہ، ان کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ ہو سکتا ہے فیصلہ آپ کا نہ ہو، دل میں آپ بھی گلٹی ہوں ایز صوبائی حکومت کہ جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے، یہ ممکن ہے کہ آپ گلٹی فیل کر رہے ہیں اندر سے، کیونکہ آپ کے پاس اختیار نہیں ہے، ریموٹ کی طرف استعمال ہوتے ہیں، بس استعمال ہو رہے ہیں۔ بہرحال یہ بھی آگے دیکھا جائے گا کہ صوبائی حکومت ابھی تو زبردستی اور طاقت کے ذریعے منتشر بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر کہ ریاست کے پاس پاور ہوتی ہے، حکومتوں کے پاس پاور ہوتی ہے۔ کتنے دن تک گوادر کے لوگ خالی پیٹ اور نہتے لوگ فورسز کا بندوبرداروں کا مقابلہ کریں گے؟ یہ انڈرسٹوڈ بات ہے، 4 دن تک وہ مظاہرہ کر رہے ہیں، آپ ان کو دھکیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، جتنا ان کے بس میں ہے اور جتنا وہ کر سکتے ہیں وہ آپ کا مقابلہ کریں گے۔ جس دن وہ تک جائیں گے یا آپ کی مار پیٹ زیادہ ہو جائے گی تو پھر ظاہر ہے کہ منتشر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن کیا اس طرح کرنا اور تشدد کے ذریعے، طاقت کے ذریعے اپنے ہی لوگوں کو چڑھائی کرنا اور ان کو مارنا پیٹنا، مقدمات بنانا، یہ کسی حکومت کی کامیابی تصور کی جا سکتی ہے؟ کسی معاشرے معاشرے میں اس کو اچھا کہا جا سکتا ہے؟ یا آپ جس کوکلے جمہوریت کے دعوے داری کرتے ہیں، کیا اس جمہوریت کے اندر اس طرح تشدد کرنا اپنے نہتے لوگوں پر، وہ جمہوریت اس کی اجازت دے سکتی ہے؟ یہ تو بہت سے سوالات ظاہر ہے آپ پہ اٹھ سکتے ہیں اور اٹھ رہے ہیں۔ آج آپ کر لیں، لیکن یہ تاریخ لکھی جائے گی کہ نیتے لوگ اپنے مطالبات کے حق میں سڑکوں پر تھی۔ اس آج کے دور کے حکومتوں نے، خواہ مرکزی حکومت ہو، صوبائی حکومت میں ہو، کوئی بھی ہو، مذاکرات کرنے، ان کی داد رسنی کرنے کے بجائے آپ نے ان پہ طاقت استعمال کی۔ یہ تو تاریخ میں ابھی لکھا جا چکا ہے تقریباً۔ یہ جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، سمجھے یہ بھی ایک تاریخ ہے۔ 50 سال کے بعد اگر کوئی میری باتیں سنیں تو آپ ان کو یہ بھی سمجھ آئے گی کہ گوادر میں کسی دور میں کیا ہوا تھا۔ جہاں تک حکومت کا یہ ایک منطق کہ جی انہوں نے گوادر پورٹ کو انہوں نے اسٹک کر کے رکھا ہوا تھا، میں پہلے دن میں نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ حکومتی یا ریاستی مشرق کو اس طرح جام نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ ایک سیاسی غلطی ہو سکتی ہے۔ یہاں آپ نے 2 مہینے تک ان کی بات نہیں سنی تو انہوں نے ایک پریشر بلڈ کرنے کے لیے کیا، یہ فیصلہ کیا ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ نے اس کے بعد کیا۔ لیکن کیا عمران خان کو، جس کو آپ نے 4 سال وزیر اعظم بنا دیا، اس نے اسی سپریم کورٹ، اسی پارلیمنٹ کے سامنے 3 مہینے تک پورے مشینری کو جام کر کے نہیں رکھا تھا، اسلام آباد کے تمام ایمبیسیوں کو منجمد کر کے نہیں رکھا تھا، ایئرپورٹ سے اسلام آباد شہر آنے تک کے تمام راستے بند کر کے نہیں رکھا تھا، سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ کے سامنے ناچ گانے نہیں ہو رہے تھے، آپ کی ریاستی ٹی وی کے اندر گھس کر اس کو قبضہ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی تھی، پی ایم ہاؤس کو گھیرنے کی کوشش نہیں کی گئی تھی۔ یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ کتنی کریک ڈاؤن ہوئی عمران خان کے خلاف، کتنی کریک ڈاؤن ہوئی پی ٹی آئی کے خلاف، کتنی گرفتاریاں کر لی آپ نے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو۔ اسی عمران خان کو آپ نے تمغہ سجایا، اس کو وزیر اعظم بنا دیا اور اگلے 4 سال کے لیے اس نے آپ کا بیڑا کر کے رکھ دیا۔ معیار، دوہری معیار ادھر آ کے سمجھ آ جاتی ہے۔ اگر اسلام آباد کے ایلیٹ کلاس کچھ بھی کر لے، کوئی آئین شکنی کر لے، سپریم کورٹ جام کر لے، پارلیمنٹ جام کر لے، ریاستی اداروں پر حملہ کر دے، پی ٹی وی کو قبضہ کرنے کی کوشش کرے، وہاں پہ قانون اندھی بھی ہے اور بحری بھی ہے، تو ادھر نہ کوئی کسی کو کوئی سنائی دیتی ہے، نہ کوئی دکھائی دیتی ہے۔ اگر گوادر میں پورٹ پہ 2 دن اگر عقد و تحریک کے لوگ بیٹھے ہیں تو یہ جی بہت بڑا ظلم ہو گیا، یہ بہت بڑی دہشت گردی ہو گئی، بہت بڑا شرپسندی ہو گیا، کیونکہ ابھی یہ شرپسند ہیں، ابھی ان کو مارنا بھی جائز ہے، ان کو پیٹنا بھی جائز ہے، ان پر مقدمات کرنا بھی جائز ہے، سب کچھ جائز ہے۔ عمل بلوچستان میں ایک مایوسی ہے، ایک نفرت موجود ہے، یہ آج نہیں بہت پہلے سے ہے۔ ہم نے ہمیشہ اب جب بھی ویلاگ کیے ہیں بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ اپنے عمل سے یہ بات ثابت نہ کریں کہ واقعی آپ کی شہریت کچھ اور ہے اور
اسلام آباد میں بیٹھا ہوا جو ایلیٹ کلاس کی جماعتیں ہیں ان کی شہریت، ان کے لوگوں کی شہریت الگ ہے۔ جب اب عملاً اس طرح کا اقدام اٹھاتے ہیں تو اس سے سمجھ آ جاتی ہے کہ آپ نے بالکل دو حصے کر دیے ہیں آپ کا نظریہ اپنے ہی لوگوں کے لیے اپنا، اگر آپ سمجھتے ہیں اپنے لوگ تو ان کے لیے آپ نے اپنا نظریہ، دو الگ نظریہ آپ نے کی ہوئی ہے۔ بالکل ذہنی طور پر آپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ دو الگ نظریہ رکھنا ہے۔ اسلام آباد اور لاہور میں تحریک لبیک توڑ پھوڑ کرے، پوری ریاستی مشرق کو جام کر دے، پورا ایک صوبے کو جام کر کے رکھ دے، تو اس کو پیسے بھی دو، واپسی پہ کرایہ بھی دو، جی بیٹا شاباش آپ نے بہت اچھا آپ نے جو ہے توڑ پھوڑ کی ہے، اچھی آپ نے جو ہے نقصان پہنچایا ریاست کے مشینری کو، تو جی یہ اپنا کرایہ لے کے ابھی گھر چلے جاؤ۔ جو اپنے حق کے لیے آپ خود مانتے ہیں کہ اپنے حق کے لیے بیٹھے ہیں اور ہم نے ان کے مطالبات تسلیم بھی کر لیے ہیں اور جائز بھی ہیں، اگر وہ گوادر پورٹ پہ آ کے دھرنا دیتے ہیں تو آپ ان کو مارتے بھی ہیں، پیٹتے بھی ہیں، اس چیز کا تمیز کیے بغیر کہ ان مظاہرین میں بچے بھی شامل ہیں، خواتین بھی شامل ہیں، بوڑھے بھی شامل ہیں، جوان بھی شامل ہیں۔ تو یہ اپنے عمل سے آپ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی آپ اپنے حق کے لیے، بلوچستان میں کوئی اپنے حق کے لیے بات کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہے۔ تو یہ پھر ایک قانون بنا لے، پارلیمنٹ بیٹھ جائے، ایک جو بحری گونگی ایک پارلیمنٹ، جو کٹ پتلی ایک حکومت بیٹھی ہوئی ہے مرکز میں، تو کیا بھائی کیا رکاوٹ ہے آپ کو؟ آپ جائیں وہاں پہ قانون سازی کر لیں، جس طرح آپ نے ریکارڈ پہ قانون سازی کر دیا، اس کو جو ہے پھر اپنے حوالے کر دیا، 18ویں ترمیم کو ستیہ ناش کر کے رکھ دیا آپ نے، اور آپ نے قانون سازی کی تو کس نے آپ کو روکا؟ اور روکنے والا ہے کون آپ کو؟ تو بلوچستان کے لوگوں کے لیے بھی دوہری شہریت کے لیے ایک قانون پاس کر لیں کہ کوئی اپنے حق کے لیے اگر پرامن احتجاج کرتے ہیں اس کو اپنے حق کے لیے اٹھنا نہیں چاہیے۔ پھر کہتے ہیں جو لوگ جن کو ہم گرفتار کر رہے ہیں جی وہ شر پسند ہے، مطلب جو اپنے حق کی بات کرے وہ شر پسند ہے، اگر کچھ لوگ جی حضوری چاپلوسی کریں جی وہ محب وطن ہے۔ یہ ایسا معیار رکھا گیا ہے جس سے میرے خیال میں نفرتیں بڑھ سکتی ہیں، نفرتیں زیادہ ہو سکتی ہیں اور ہو رہے ہیں۔ ابھی بھی میرے خیال میں 4 دن گزر گئے ہیں، جتنی زیادتی ہونی تھی ہو گیا ہے۔ اگر اب بھی ریاستی مشینری اور مرکزی حکومت یہ اگر سنجیدگی سے اگر چاہیں تو مذاکرات اب بھی ہو سکتے ہیں، ٹیبل پہ اب بھی بیٹھا جا سکتے ہیں، کیونکہ گوادر تو مرکزی حکومت کی ترجیح ہی میں شامل نہیں ہے۔ پھر ستم بالائے ستم یہ کہ ہمارے لوگ جو مرکز میں ان کے کلیگ ہیں، ان کے مخلوط حکومت میں شامل ہیں، وہ بھی لب سی کے بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وجہ وہی جو میں نے کل بتایا تھا کہ جی چونکہ مولوی ہدایت الرحمان وہ بہت کرٹیسائز کرتے ہیں، تو اس وجہ سے چلیں ڈی ڈنڈے اگر خواتین کو پڑتی ہیں، بچوں کو پڑتی ہیں، شیڈنگ ہوتی ہے، کیونکہ وہ حق و تحریک کے پلیٹ فارم پہ ہیں، پھر تو وہ نہ بلوچ ہیں، نہ ان کی کوئی حقوق ہیں، نہ ان کو مطالبہ رکھنے کا کوئی حق ہے۔ یہ ان کی بات کر رہا ہوں جو قوم پرستی کے دعوے دار ہیں، جو مخلوط حکومت میں شامل ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے بھی اپنا منہ اور سی لیا ہے، کان بند کر لیے ہیں۔ ریکارڈنگ پہ جس طرح کی آپ کی ظاہر ہے کہ ایک یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک مفاہمت ہوئی ہے مرکزی حکومت سے، جس طرح کی قانون سازی ہوئی ہے اور کچھ شعلہ بیانی کے بعد آپ خاموشی اختیار کر رکھی ہے، تو اب سمجھ آتی ہے کہ وہ جو تھوڑی بہت جو ایموشنل جو تقاریر ہیں وہ کر کے بلوچ عوام کو یہ جتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی ہم آپ کے حق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ اسی طرح مسنگ پرسن کا مسئلہ ہے، آپ نے تو حکومتوں کا یہ پی ڈی ایم جو ایک کھچڑی ہے، کچمبر ٹائپ کا جو یہ حکومت بنی ہے مرکز میں، آپ نے ساتھ بھی اس لیے دیا تھا کہ جی ہم مسنگ پرسن کا مسئلہ حل کر لیں گے، اب ابھی تک لگے ہوئے ہیں، کس حد تک مسنگ پرسن کا مسئلہ آپ نے حل کر دیا؟ آپ نے پی ٹی آئی حکومت اس لیے چھوڑ دی کہ انہوں نے آپ کے مطالبات پر امپلیمنٹ نہیں کیا، تو کیا ان 7-8 مہینوں میں یہ جو کچمبر ٹائپ کی حکومت بنی ہوئی ہے وہاں پہ نون لیگ اور پیپل پارٹی کی، تو کیا انہوں نے آپ کے مطالبات کو ماننے کے بعد ان پہ امپلیمنٹ کر لیا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔
मैं आपको यकीन से कहूँ कि जिस तरह अवाम से मीडिया, जुडिशरी और सियासतदानों का एक बेरुखी है, ओन नहीं करते कि जहाँ पे वो, क्योंकि हर चीज़ को देखते हैं किसी पार्टी के प्लेटफॉर्म के नज़रिए से देखते हैं कि अगर किसी भी कहीं पे भी अवाम अगर किसी और प्लेटफॉर्म से कोई अपने ही हुकूक के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, अगर वो आपके प्लेटफॉर्म से नहीं है तो आप कहते हैं ना तो वो बलोच है, ना वो इंसान है, ना वो इस मुल्क का रिहायशी है, ना इस सूबे का रिहायशी है। उसके साथ जो भी हो रहा है उसको होने देना चाहिए। ये मुझे आज से तो ये तकरीबन रियलाइज होना शुरू हुआ है। तो फिर कौम परस्ती का मयार ये है कि वो आपकी पार्टी का वो मेंबरशिप होल्डर हो। फिर आप बलोच भी हैं, आपके लिए मैं आवाज़ भी उठा सकता हूँ। अगर किसी और प्लेटफॉर्म से अगर वो बलोच भी है, अपने हक के लिए जायज़ हक के लिए बात भी कर रहा है, लेकिन वो किसी और प्लेटफॉर्म पे है, तो फिर आपने खामोशी इख्तियार करनी है। आपको जो जो उसको डंडे पड़ने हैं, गोली लगना है, जो भी लगना है, वो आपके लिए कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा जी, इसके अलावा केच तुर्बत में सिटी में आज अब्दो तहरीक की जानिब से भी एक वो मुजाहरा किया गया, और उस मुजाहरे में उनको नहीं छोड़ा गया इंतज़ामिया की जानिब से आगे बढ़ने के लिए, रैली निकालने के लिए। तो प्रेस क्लब के तुर्बत के सामने वो मुजाहरा हुआ, अब्दो तहरीक के प्लेटफार्म पे लोगों ने मुजाहरा किया। उस मुजाहरीन और पुलिस के दरमियान काफ़ी सारा जो है हाथापाई तक मामला आ गए थे। लेकिन बहरहाल मुजाहिरीन ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, लेकिन जैसे ही एहतजाज ख़त्म हुआ, उस एहतजाज को लीड करने वाले दो अफराद को गिरफ्तार कर लिया। उसमें वसीम सफ़र नाम का बंदा है, वो माजूर है, वो चल नहीं सकता। मतलब एक माजूर बंदे से केज की इंतजामिया को और हुकूमतों को इतना बड़ा थ्रेट था कि उस माजूर बंदे को भी उन्होंने गिरफ्तार करके जाके लॉकअप में टांस दिया, चलो बैठो। मतलब जो भी आवाज उठाएगा आपने उनका मुंह बंद करना है। इसके अलावा सिबगतुल्लाह नाम के शख्स हैं, वो मौलाना अब्दुल्ला बलोच साहब के साहिबजादे हैं। मौलाना अब्दुल्ला साहब का बहुत बड़ा नाम है बलोचिस्तान की सियासत में। वो कि उनका ताल्लुक जमात इस्लामी से था, लेकिन ये कौम परस्त भी मानते हैं कि शायद बलोच माशरे में एक ऐसा मजहबी आप दावे लोग करते हैं कि शख्सियत, उसने सबसे ज़्यादा कौमियत पे काम किया है और अपने कौम के लिए उसने एक स्ट्रगल कर लिया है। रिकॉर्डिंग का जो पहला मुआहदा हुआ था ना, यही मौलाना अब्दुल हक बलोच साहब थे कि उसने सबसे पहले इसी बलूचिस्तान हाई कोर्ट में उसने रिकॉर्डिंग के खिलाफ, इस मुआहदे के खिलाफ एक पिटीशन दायर की थी। उसके साहिबजादे को भी आज इसलिए गिरफ्तार किया कि उसने हक दो तहरीक के प्लेटफॉर्म पे तुर्बत सिटी में एहतजाज क्यों किया, यहाँ वो सारे फेरेस क्यों थे, उन्होंने वो लीड क्यों किया। इसलिए एक माजूर शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि वो हक दो तहरीक के प्लेटफॉर्म से वो एक सरगर्म कारकुन थे, हैं बल्कि उसको, और एक दूसरी तरफ एक मजहबी और सियासी रहनुमा के बैठे को भी गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन अच्छी बात मैं आपको ये आखिर में जाते जाते ये शेयर कर लूँ कि केज के आल पार्टीज ने मजम्मत की है जो ग्वादर में हो रहा है। ये अच्छी बात है, देर आयत दुरुस्त आयत। उन्होंने एक मजम्मत की है, और लेकिन मजम्मत के साथ साथ उनका जो मतलब कि अजीब लगता है ना, अभी डिटेल से इसलिए बात नहीं कर सकता कि हमारे पास टाइम बड़ा लिमिटेड होता है, तो उसमें हर चीज़ में डिटेल से बात नहीं हो सकती। अल पार्सी का कहना है कि हमें हक दो तहरीक से बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इस वक्त जो हो रहा है तो हम हुकूमत की जानिब से उसकी हम मजम्मत करते हैं। भाई हक दो तहरीक से आपके हज़ार मेरे भी इख्तलाफात, मैं भी इख्तलाफ रखता हूँ, मैंने कई बार क्रिटिसाइज किया है मौलाना हिदायतुर रहमान को। इस वक्त सवाल हक दो तहरीक का नहीं है, इस वक्त सवाल उन लोगों का है जो अपने हक के लिए एहतजाज पर बैठे हुए थे, उन पर रियासती जबर हुआ है और अब तक जारी है। इसकी
इसकी कम से कम हिमायत करनी चाहिए। लेकिन साथ में ऑल पार्टीज़ केस की ये कहती है कि आगे अगर हुकूमत ने हालात ख़राब करने की कोशिश की तो हम सड़कों पे आ गए। इससे ज़्यादा और हालत क्या क्या ख़राब हो? लोग गिरफ्तार हो रहे हैं, एक पुलिस वाला जाम बाग हुआ, एक मुजाहिरीन में से एक जाम बाग हुआ है, 3-4 ज़ख्मी पड़े हुए हैं, ख़वातीन और बच्चों पे शेलिंग हो रही है और 4 दिन से ग्वादर बंद है, नेटवर्क नहीं है, ब्लैकआउट है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है। तो इससे ज़्यादा मुझे नहीं मालूम कि ऑल पार्टीज़ तुर्बत की ऑल पार्टीज़ और क्या चाहती है और क्या मज़ीद हालात ख़राब हो। या शायद माज़रत के साथ ये चाहती हो अगर 10-15 लोग मरें फिर हम कहेंगे जी हालात ख़राब हो गए। भला ये फिर भी मैं कहता हूँ अच्छी बात है, कम से कम 4 दिन के बाद ही सही तुर्बत की ऑल पार्टीज़ को ये तो होश तो थोड़ी बहुत आ गई कि यार हमने इसकी मज़म्मत करनी है। तो बहरहाल उन्होंने मज़म्मत कर लिया है और लग ऐसे रहा है कि हुकूमत इस पॉलिसी पे है कि कुछ भी हो, हद तारी के किसी कारकुन को अभी सड़कों पर घूमता हुआ वो देखना नहीं चाहती, गवारा नहीं है। हर एक सरगर्म कारकुन को मुकदमात करके उनको जेलों में डाल दो, फिर मेरे ख्याल में हुकूमत ये समझती है कि फिर ये मसला हमेशा के लिए हल हो सकता है। ये हुकूमत का ख्याल है, शायद ऐसा हो सकता है। जैसे मैंने शुरू में कहा, पावर ज़ाहिर हुकूमत के पास होती है, वो मार भी सकती है, जेल में भी डाल सकती है, मफरूज़ भी कर सकती है, तो वो कर रही है। बहरहाल अगर ये पॉलिसी हुकूमतें समझती हैं, मरकज़ी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ये समझती हैं कि इस तरह ताकत के इस्तेमाल से मसाइल का हल यही है, तो इसको जारी रखें। इन्हीं बातों के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।